औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यि व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस अमल को आपने मुहर्रम की पहली तारीख जैसे ही चाँद नज़र आए आपने शुरू करना है और मुहर्रम के पहले 10 दिन तक आपने रोज़ाना मुकर्रर वक्त पर मुकर्रर जगह पर बैठकर इस अमल को आपने करना है। ये अमल मैं सिर्फ़ इतना कहूँगा कि तोहफ़ा अज़ीम है। इस अमल से अगर आप खुदा न खास्ता जादू के डसे हुए हैं, शरीर जन्नत की वजह से आपकी ज़िंदगी तंग हो गई है, आपके रिस्क के मसाइल हैं, आपको जॉब नहीं मिलती, आपकी रोज़ी के अंदर तंगी पैदा हो गई है, या अगर आप जॉब होल्डर हैं और आपके घर के अंदर बरकत उठ गई है, आपके रिश्ते के मसाइल हैं, आपकी पसंद की शादी का कोई मसला है, आपकी जायज़ मोहब्बत का कोई मसला है, ज़िंदगी के अंदर हर वो काम जो आप समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी में इस चीज़ की कमी है, चाहे वो घर की कमी है, चाहे वो दीनी मामलात में कोई कमी है, या दुनियावी मामलात में आपको कोई रुकावट दरपेश है, तो इंशाअल्लाह इन 10 दिन के अमल से आपकी ज़िंदगी एक खूबसूरत रास्ते की तरफ चल निकलेगी और आपको बग़ैर किसी वजीफ़ों के, बग़ैर किसी चिल्लो तावीज़ों के और बग़ैर किसी अनथक कोशिश के आपको आपकी हर मंजिल, हर खुशी इंशाअल्लाह आपकी दहलीज़ पर हाथ जोड़े खड़ी होगी। अमल कुछ इस तरह से है कि आपने मुहर्रमुल हराम की चाँद नज़र आने से पहले एक कोरे चिराग का बंदोबस्त कर लेना है। कोरा चिराग का मतलब ये होता है कि उस चिराग को कोई पानी या तेल पहले से ना लगा हुआ हो। आपने वो चिराग लेना है। चिराग लेकर आपने मोटा मार्कर जो होता है ब्लैक रंग का दे लें या सब्ज़ कलर का आप ले लें। आपको कोई भी कलर आसानी के साथ जो भी मुयस्सर आता है आप वो ले लें। आपने चिराग के एक तरफ दरमियान में इसमें ज़ात अल्लाह लिखना है, फिर इसी इसमें ज़ात अल्लाह के ऊपर ठीक आपने मोहम्मद लिखना है, फिर इसी अल्लाह के दाएं तरफ आपका जो बनेगा उस पर आपने अली लिखना है, इसी अल्लाह के आपके बाएं तरफ का जो हिस्सा बनेगा आपने फ़ातिमा लिखना है, इसी अल्लाह के नीचे दाएं तरफ आपने हसन लिखना है और इसी अल्लाह के नीचे बाएं तरफ आपने हुसैन लिख लेना है। फिर आपने जहां अल्लाह लिखा है वहां आपने छोटा सा 66 का आंसर लिख देना है, यानी 66। फिर ऊपर लफ्ज़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा होगा। इसी मोहम्मद के ऊपर आपने 92 यानी 92 का लफ्ज़ लिख देना है। फिर आप दाएं तरफ आ गए तो आपका नाम अली लिखा हुआ होगा, तो अली के ऊपर आपने 110 यानी 110 लिख देना है। फिर आपके बाएं तरफ फ़ातिमा तो ज़हरा का नाम लिखा होगा, आपने 135 यानी 135 लिख देना है। फिर आपके दाएं तरफ हसन लिखा होगा, आपने 118 यानी 118 लिख देना है। उसके सामने हुसैन नाम आपने लिखा होगा 128 यानी 128 मरतबा आपने ये लिखना है, यानी 128 लिख देना है। पहले लफ्ज़ अल्लाह पे 66, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे 92, फिर अली पर 110, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा पे 135, हज़रत इमाम हसन पर 118, हज़रत इमाम हुसैन पर 128 आपने लिख देना है। चाँद की जैसे ही पहली तारीख़ आए तो आपने कोशिश करना है कि जैसे ही चाँद नज़र आए आपने मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद इस चिराग के अंदर चंबेली का तेल डालना है और उसके सामने बैठ जाना है। चिराग की लू जो है वो आपके बिल्कुल माथे के सामने रहनी चाहिए, यानी इतनी ऊंचाई पर रखें कि आपको आसानी के साथ अगर आप सामने देखें तो उसकी लौ जो है वो आपके माथे के बिल्कुल सामने आनी चाहिए। आपने आंखें बंद कर लेना है और कोई भी मीठी चीज़ पकाकर अपने सामने रख लेनी है या मीठा पानी अपने सामने रख देना है। अगर आपकी इतनी भी इस्तात नहीं है तो आप चीनी थोड़ी सी सामने रख सकते हैं। आपने आंख बंद करके अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और इसमें ज़ात अल्लाह का तसव्वुर करते हुए कि आपके सामने अल्लाह लिखा हुआ है और आपने 66 मरतबा अल्लाह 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 तवज्जो के साथ पढ़ना है। आपका जो भी मसला है आपने उसको जहन में रखना है, इस इस्म की तकरार करनी है,
اور اپنے مسئلے کی طرف بھرپور توجہ دیتے ہوئے کہ یہ حل ہوا نہیں ہے بلکہ حل ہو چکا ہے۔ اگر آپ تمام مسائل حل کرنا چاہتے ہیں تو صرف انٹینشن جو ہے اپنے تمام مسائل کی طرف رکھیں، ایک ایک مسئلے کا نام لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پھر اگلا اسم جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ آپ نے محمد کا جو اسم ہے اس کو سامنے لکھا ہوا سفید رنگ کے ساتھ تصور کرنا ہے، اور 92 مرتبہ آپ نے محمد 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 کا کرنا ہے ذکر۔ پھر آپ نے علی سامنے لکھا ہوا تصور کرنا ہے اور 110 مرتبہ علی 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 کا ذکر کرنا ہے۔ پھر آپ کے سامنے حضرت فاطمہ الزہرا کا نام لکھا ہوگا، آپ نے 135 یعنی 135 مرتبہ فاطمہ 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 کا ذکر کرنا ہے۔ پھر آپ کے دائیں طرف 118 مرتبہ حسن لکھا ہوا ہوگا، آپ نے حسن اپنے سامنے سفید روشنی کے ساتھ تصور کرنا ہے، اس کا نور جو ہے وہ آپ کے اندر آ رہا ہے اور آپ کے تمام مسائل حل ہو رہے ہیں۔ آپ نے 118 مرتبہ حسن حسن اور اس لفظ کو آپ نے ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا ہے۔ پھر آگے حضرت امام حسین علیہ السلام کا اسم گرامی آئے گا، آپ نے اس کو 128 یعنی 128 مرتبہ آپ نے حسین حسین کا ذکر کرنا ہے، اور یہ اس لیے ذکر کرنا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں، اور یہ آپ کی درخواست جو ہے ان کی رسائی جو ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس تک ہے، اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسائی ہے وہ ہماری رسائی نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے آپ کی درخواست جو بھی ہے آپ کا مسئلہ وہ مقبول کروائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے جو چیز سامنے رکھی ہوگی اس پر دم کر دینا ہے اور اس کو تقسیم کر دینا ہے۔ پہلے دن جب چاند چڑھے گا تو آپ نے مغرب کے بعد کرنا ہے، لیکن جو باقی 9 دن ہوں گے وہ آپ نے عصر کی نماز کے بعد یعنی مغرب کی اذان سے تھوڑا پہلے آپ نے شروع کر دینا ہے۔ کوشش یہ کریں کہ شروع کر دینا ہے۔ اگر بیچ میں نماز کا ٹائم آتا ہے تو آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس چیز کو وقت مقررہ پر نہیں کر سکتے تو پھر آپ نے مغرب کی نماز کے فوراً ہی بعد جہاں آپ مغرب کی نماز ادا کریں گے وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے کر لینا ہے۔ لیکن بہتر جو ہے وہ طریقہ 9 دن جو بقیہ ہوں گے وہ عصر کی نماز کے بعد یعنی جیسے ہی ٹائم مغرب کی طرف جائے تو آپ اندازہ لگا لیں کہ آپ یہ عمل آدھے گھنٹے میں کر سکتے ہیں، 20 منٹ میں کر سکتے ہیں، تو اذان مغرب سے پہلے 20 منٹ پہلے آپ بیٹھ جائیں چراغ کے سامنے۔ چراغ میں جب جلائیں تو اندھیرا ہونا چاہیے، کمرہ بالکل ویران ہونا چاہیے، کوئی کسی قسم کا بندہ آپ کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اپنے خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر کے کرنے والی صرف اللہ کی ذات ہے۔ یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ وہ نام ہیں جنہوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا اور کوشش کی اور اس تک رسائی حاصل کی۔ ہماری رسائی اتنی نہیں ہے جتنی ان کی ہے، تو اتنی ہماری نہیں سنی جاتی جتنی ان کی سنی جاتی ہے، لیکن کام کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ ان کو آپ ایک خوبصورت اچھا مناسب راستہ تصور کرتے ہوئے دروازہ آپ نے اللہ ہی کا کھٹکھٹانا ہے کہ جو کسی کو دینا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا، اور اگر وہ روک لے تو کوئی بھی ایسی ذات نہیں ہے جو آپ وہاں سے آپ کو وہ کوئی خزانہ جو آپ کی جو بھی خواہش ہے وہ آپ کو دے سکے۔ میں اللہ تعالیٰ سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ اگر آپ نے یہ عمل میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ٹھیک کیا تو انشاءاللہ ایک محرم سے لے کر دوسری محرم تک آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں، چاہے وہ دنیاوی ہیں، چاہے وہ دینی مسائل ہیں، صحت کے ہیں یا کسی بھی حوالے سے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بغیر کوشش کے وہ مسائل حل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو اتنے تک، اور میں نئے ایک خوبصورت عمل تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ ایک خوبصورت اور نیا ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔